हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का दिल की गहराइयों से मैं आपका इस चैनल पर इस्तकबाल और खैर मकदम करता हूँ। ये यूट्यूब चैनल आप तलबा के लिए बनाया गया है और इस पे जो मवाद और जो कंटेंट आपके सामने पेश किया जा रहा है वो ऐसे कि बहुत से तलबा जो क्लास में नहीं होते या छुट्टियां लग जाती हैं तो छुट्टियों में असातिज़ा की तरफ से जो होमवर्क दिया जाता है तो उन होमवर्क को और दीगर जो काम होते हैं या आप कभी छुट्टी पे हो गए तो क्लास में काम कराया गया और आप हाजिर नहीं रहे, कॉपी को मेंटेन नहीं कर पाए, होमवर्क नहीं कर पाए, तो इस तवज्जुह से ये कंटेंट आपके सामने पेश किया जाए ताकि आप घर बैठे बैठे क्या है अपने मश्क को मुकम्मल कर सकें। ठीक है, तो आज जिस चैप्टर नंबर 9 जो है खुदा के नाम ख़त, तो उसको आज हम देखेंगे और जानेंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें पेश की गई हैं। सबक का नाम क्या है? खुदा के नाम ख़त। तो सबसे पहले हम इसमें ये देखेंगे कि अल्फाज मानी। देखिए, सबसे पहला लफ्ज़ है क़यास। क़यास की मीनिंग क्या होते हैं? अंदाज़ा। ठीक। अगला क्या है? शुद्ध बुद्ध का मतलब होता है समझ। शफ़ाफ़, शफ़ाफ़ मतलब होता है साफ़ सुथरा। ठीक। तरंग, तरंग का मतलब क्या होता है? तरंग का मतलब होता है जोश और खुशी। ठीक है। अगला लफ्ज़ है कुल्लाश। कुल्लाश का मतलब क्या होता है? गुर्बत या गरीबी, मुफलिसी। ठीक। अगला है पाश पाश करना, टुकड़े टुकड़े कर देना। ठीक है। अगला लफ्ज़ है बददियानत, बेईमान। ठीक। ये अल्फाज मानी थे, आप अपनी कॉपी में इसको लिख लीजिएगा और अल्फाज को ख़ास करके जो अल्फाज के मीनिंग है उसको याद रखिए, क्योंकि आपके जब पेपर होगा तो उस पेपर में ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं। ठीक। और गौर कीजिए पे, देखिए क्या है, नुकसान होने के बावजूद इंसान को हिम्मत नहीं हारना चाहिए। देखिए बहुत नसीहत की बात कह रहे हैं कि नुकसान होने के बावजूद अगर आप कोई काम कर रहे हैं या कोई चीज़ आपकी ज़ाय हो गई, नुकसान हो गई, तो बावजूद इसके क्या कि आपको हिम्मत नहीं हारना है। आपको मुसलसल अमल करते रहना है, काम करते रहना है, कभी तो कभी आपको कामयाबी मिलेगी। अब जैसे कोई घर तामीर कर रहे हैं या कोई चीज़ बना रहे हैं, ठीक है, अभी वो बना रहे, अभी वो इब्तदाई मरहले में हैं, लेकिन जो चीज़ आप बना रहे थे थोड़ी चीज़ मुकम्मल हो, वो चीज़ थोड़ी सी मुकम्मल हो गई थी, लेकिन बावजूद इसके वो जो थोड़ी सी चीज़ मुकम्मल थी वो नुकसान हो गई, ज़ाय हो गई। तो फिर ये नहीं कि आपने उसको छोड़ देना है, उसको कहना कि फिर आपको रीस्टार्ट करना है। ठीक। फिर नए तरीके से तामीर करना है। और अगर कोई चीज़ नुकसान हो जाती, कहीं ना कहीं जब आप कोई चीज़ बनाते हैं तो जो चीज़ बन जाती है उसमें आपको कोई ना खुद ही आपको ही कमी नज़र आती है कि नहीं चीज़, ये चीज़ ऐसे बन सकती थी। अगर नुकसान हो गए, अब जब दोबारा आप बनाएंगे तो जो जिस कमी की निशानदेही आपने की थी तो दोबारा वो कमी नहीं करेंगे। तो फ़ायदा भी होता है, कोई चीज़ नुकसान हो जाती है उसके फ़ायदे भी हैं, और नुकसान तो है ही है, नुकसान होने की चीज़ें नुकसान है, लेकिन आपको क्या है कि ऐसी सूरत में हिम्मत नहीं हारना है और ना ही नाउम्मीद होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने कहा है कि ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद मत हो। ठीक। ये सब चीज़ें आपको ज़हन में रखना है। देखिए अब सवाल जवाब देखिए, अगला क्या पोर्शन क्या है, सवाल जवाब। पहला सवाल क्या है? लेंशो बीबी से क्या क्यास आराई की? लेंशो ने अपनी बीवी से क्या क्यास आराई की? जवाब क्या है? लेंशो ने बीवी से ये क्यास आराई की कि आज बारिश होगी, ये अंदाज़ा लगाया हम। ठीक है। अगला सवाल देखिए कि लेंशो बारिश में खेतों की तरफ क्यों गया? जो लेंशो था वो बारिश में खेतों की तरफ क्यों गया? और इसका जवाब देखिए, लेंशो बारिश में खेतों की तरफ इसलिए गया ताकि बारिश से पैदा होने वाली तरंग को अपने तन मन में रवां दवा देखे। ठीक है। तरंग, जो खुशी तरंग बनते हैं, जो वेव्स जो होते हैं, ठीक है, तो उससे जो खुशी के अपने तन मन में उसको महसूस करे और रवां देखे, मतलब कि ऐसा लगे कि उसकी ताजगी, उसकी रूह ताज़ा हो, उसके बदन की हर चीज़ को महसूस करे उसका बदन। अगला सवाल क्या है कि ज़ाला बारी से क्या नुकसानात हुए? ठीक है। ज़ाला बारी मतलब बर्फ़बारी। ठीक। सवाल जवाब देखिए, ज़ाला बारी से गन्ने की खेतों का सत्यानाश हो गया, मटर की बेलें और पौधों के ताज़ा फूल टूटकर बिखर गए। ठीक। जब ज़ालाबारी या बर्फ़बारी होती है और कसीर तादाद में बहुत ज़्यादा होती है तो फसलों को क्या है, नुकसान कर देती है, ज़ाय कर देती है और किसानों को बिल्कुल मायूस कर देती है, किसानों का नुकसान करा देती है। ठीक। तो कोई भी चीज़ हद से ज़्यादा ना अल्लाह को पसंद है और अल्लाह के बंदों को भी पसंद नहीं है। ठीक।
تو اگلا سوال دیکھیے، لینشو نے خدا کے نام خط میں کیا لکھا؟ جواب دیکھیے اس کا، لینشو نے خط میں یہ لکھا کہ اے میرے رب، تو اگر میری مدد نہیں کی تو میں اور میرا کنبہ اس سال فاقوں کا شکار ہو جائیں گے۔ فاقوں مطلب کیا ہوتا ہے؟ فاقہ، فاقہ مطلب بھوک مری، ٹھیک ہے، بھوک سے ہم لوگ مر جائیں گے۔ اگلا سوال دیکھیے، لینشو نے لفافے میں کیا پتہ لکھا؟ لینشو نے جو خط لکھا تھا، خط، تو جب ہم خط لکھتے ہیں تو خط کو موڑ کر ایک پیج پہ لکھتے ہیں، پھر موڑ کر اوپر کا انویلپ لگا کر اوپر ایڈریس لکھ کر، پتہ لکھ کر ہم بھیج دیتے ہیں۔ تو اس پہ جو پتہ لکھا تھا لینشو نے، وہ کیا پتہ لکھا تھا؟ جواب کیا ہے؟ لینشو نے لفافے میں پتہ کی جگہ یہ لکھا کہ یہ خط خدا کو ملے، ٹھیک۔ اگلا سوال دیکھیے، پوسٹ ماسٹر نے لینشو کا خط پڑھنے کے بعد کیا کیا؟ لینشو کا جو خط تھا پوسٹ ماسٹر کو ملا تو اس نے کیا کیا؟ جواب دیکھیے، پوسٹ ماسٹر نے لینشو کا خط پڑھنے کے بعد اپنے ماتحتوں سے چندے کی درخواست کی اور خود بھی ایک اچھی خاصی رقم پیش کی۔ جو اس کے ماتحت تھے، مطلب کہ جو پوسٹ ماسٹر تھا اور جو اس کے انڈر میں کام کرتے تھے یا اس کے ساتھ جو کام کرتے تھے، اس سے کیا ہے کہ اس نے درخواست کی اور یہ کہا کہ یہ ایک بندہ ہے جس کو کیا ہے، ہمیں چاہیے کہ اس کی مدد کرنی چاہیے، ہمیں ضرورت ہے کہ اس کی مدد کریں، اس کو کیا ہے، مدد کی ضرورت ہے۔ تو چند پیسوں کی ضرورت ہے، چندے کی ضرورت ہے، آپ کو جو چیزیں سمجھ میں آئیں اور جتنا بھی آپ کو مقدار یا اماؤنٹ سمجھ میں آپ اس کو دے سکتے ہیں، ٹھیک۔ اب کیا اگلا سوال کیا ہے کہ لینشو پہلے خط کا جواب ملنے کے بعد دوسرے خط میں خدا کو کیا لکھا؟ جواب دیکھیے، لینشو نے دوبارہ خط میں لکھا کہ اے میرے رب، جو رقم میں نے طلب کی تھی اس میں سے مجھے صرف 17 روپیے ہی ملے ہیں، باقی روپیے بھی فوراً ارسال کیا جائے۔ ارسال مطلب کیا ہے؟ بھیجا جائے، ٹھیک ہے، سینڈ کیا جائے، ٹھیک، سینڈ کیا جائے۔ اب دیکھیے نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ اکلوتا، ملازمین، نیک دلی، پختہ یقین، تکیہ کرنا، پالن ہار، یہ الفاظ ہیں۔ ان الفاظ کو جملوں میں آپ کو جو جملے لکھے ہیں اس میں خالی جگہ اس کو کیا کرنا ہے، آپ کو بھرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب پہلا کیا ہے؟ اس شہر میں یہ مکان اکلوتا ہے جو قدیم ہے، یہاں پہ جو ریڈ کیا گیا یہ بھرا گیا، ٹھیک۔ اگلا کیا ہے؟ پوسٹ ماسٹر نے اپنے ماتحت کام کرنے والے ملازمین کو حکم دیا کہ کچھ رقم جمع کریں۔ اگلا دیکھیے، انسان کو نیک دلی کا ثبوت دینا چاہیے۔ اگلا دیکھیے، لینشو کو پختہ یقین تھا کہ اس کو خط کا جواب ضرور ملے گا، ٹھیک۔ اگلا سوال ہے کہ انسان کو خود پر یقین ہونا چاہیے، کسی اور پر تکیہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں کسی اور پر اعتماد اور اعتقاد کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے نہیں بیٹھنا ہے، بلکہ آپ کو خود پہ کیا ہے، اعتماد ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے، ٹھیک۔ اگلا سوال دیکھیے، اس دنیا کو پیدا کرنے والا خدا ہے اور وہی پالن ہار ہے۔ کیا اس دنیا پوری کائنات کو پالنے والا، جلانے والا اور رزق دینے والا، مارنے والا کیا ہے؟ ایک خدا ہے اور وہی پالن ہار ہے، وہی پالتا ہے، ٹھیک۔ اب کہہ رہے ہیں کہ نیچے لکھے ہوئے لفظوں کے متضاد لکھیے، جو الفاظ ہے اس کو آپ کے متضاد لکھنے ہیں۔ سب سے پہلا کیا ہے؟ نزدیک، نزدیک کا کیا ہوگا؟ دور ہوگا، کوئی چیز پاس ہوگی تو وہ دور ہوگی، ٹھیک، نزدیک کا کیا ہوگا؟ دور ہوگی۔ اور تیز کا کیا ہوگا؟ سست ہوگا۔ شکست کا کیا ہوگا؟ جیت ہوگا۔ پختہ کا کیا ہوگا؟ خام ہوگا۔ خام کا مطلب ہوتا ہے را، ٹھیک ہے، را مٹیریل آپ جس کو بولتے ہیں، کوئی چیز پختہ ہوگی تو اس کو بھائی کوئی چیز نرم ہوگی۔ مضبوط، موجود مطلب غیر موجود۔ شہر کا کیا ہوگا؟ گاؤں، شہر ہوتا ہے، شہر کا کیا ہے؟ گاؤں، ٹھیک ہے، یہ متضاد الفاظ ہو گئے۔ اب دیکھیے واحد کی جمع لکھنا ہے آپ کو۔ پہلا کیا ہے؟ مکان، مکانات، چادر، چادروں، چادریں بھی ہوں گی، روح، ارواح، سبزی، سبزیاں، ٹھیک، یہ آپ کے ہو گئے۔ اگلا کیا ہے؟ افسر، افسروں، خط، خط کا کیا ہوگا؟ خطوط ہوگا، ٹھیک، یہ آپ کے واحد جمع ہو گئے۔ اس طرح آپ کے اس سبق میں جو کچھ بھی سبق نمبر 9 میں خدا کے نام خط میں
دیا مشق تھے اس مشق کو حل کرایا گیا، تو آپ اس کو اپنی کاپی میں مینٹین کر دیں۔ اگر آپ کو ہوم ورک چھٹی کا ہوم ورک ملا ہے تو آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں، اپنی کاپی میں مینٹین کر سکتے ہیں، تاکہ آپ جا کر اپنے استاد کو چیک کرا سکیں۔ چلے ٹھیک ہے، پھر اگلی کلاس میں آپ سے ملاقات ہوگی، آپ سے بات ہوگی ایک نئے سبق کے ساتھ آپ کے سامنے میں پیش ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔